बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आपको सबसे पहले मौसूल हो सके। इस वीडियो में हम बात करेंगे नमाज इस्तिस्का की। नमाज इस्तिस्का क्या होती है, किस वक्त के लिए होती है, इसके ऊपर हम आपको अहादीस की रोशनी में बताएंगे। बारिश आम इंसानों की बल्कि अक्सर हैवानात की भी उन ज़रूरियात में से है जिन पर ज़िंदगी का गोया इन्हिसार है। इसलिए किसी इलाके में कहत और सूखा पड़ जाना वहाँ की उमूमी मुसीबत बल्कि एक गोना अज़ाब आम है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह शख्सी और इनफरादी हाजतों और परेशानियों के लिए वो सलात हाजत तालीम फरमाई, जिसका बयान मैंने आपसे अपनी पिछली वीडियोज़ में किया है, इसी तरह इस उमूमी मुसीबत और परेशानी के दफ़े करने के लिए भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक इज्तिमाई नमाज और दुआ की तालीम फरमाई है, जिसकी मुनज़्ज़म और मुकम्मल शक्ल सलात इस्तिस्का है। इस्तिस्का के लग़वी मायने हैं पानी मांगने और सैराबी तलब करने की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक दफ़ा कहत पड़ा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलात इस्तिस्का पढ़ी और अल्लाह के हुक्म से उसी वक्त बारिश हुई। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की मंदरजा झेल हदीस में इस वाक़े की तफसील बयान की गई है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लोग हाजिर हुए और उन्होंने बारिश ना होने और सूखा पड़ जाने की तकलीफ़ बयान की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की आबादी से बाहर एक जगह जहाँ ईदैन की नमाज़ पढ़ी जाती है, नमाज इस्तिस्का पढ़ने का फ़ैसला फरमाया और लोगों को एक दिन मुतय्यन करके बतलाया कि उस दिन सब लोग आपके साथ चलकर नमाज इस्तिस्का पढ़ें और हुक्म दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिंबर उस दिन वहाँ ले जाकर रखा जाए। चुनांचे मिंबर वहाँ ले पहुँचा दिया गया। आगे हज़रत आयशा बयान फरमाती हैं कि जब वो दिन आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलल सुबह आफ्ताब तुलू होते ही वहाँ तशरीफ़ ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ़ फरमा हुए, फिर अल्लाह की किब्रियाई और हम्दो सना बयान की। फिर फरमाया कि तुम लोगों ने अपने इलाके में वक्त पर बारिश ना होने और सूखा पड़ जाने की शिकायत की है और अल्लाह ताला का हुक्म है कि अपनी हाजात में से तुम इससे दुआ करो और इसका वादा है कि वो कबूल फरमाएगा। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के हुजूर में अर्ज़ किया, सारी हम तो सताइश अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, वो निहायत रहमत वाला और बड़ा मेहरबान है, योम जज़ा का मालिक और फरमा रवा है। अल्लाह के सिवा कोई इला व माबूद नहीं, उसकी शान ये है कि जो चाहे कर डाले। खुदावंद तू ही है, तेरे सिवा कोई इला नहीं, तू गनी है और हम सब तेरे मोहताज हैं। हम पर बारिश नाजिल फरमा और जो बारिश तू भेजे उसको हमारे लिए तक़वियत का ज़रिया और एक मुद्दत तक किफ़ायत का वसीला बना। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों हाथ ऊपर उठाए। गालिबन मतलब ये है कि इस दुआ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ जितने उठाए हुए थे उससे ऊपर उठाए, यानी जैसे आम नमाज ख़त्म करने के बाद दुआ के लिए हाथ उठाते हैं उससे ज़्यादा ऊपर उठाए और बहुत देर तक इसी तरह हाथ उठाए दुआ करते रहे। फिर हाथ इतने ऊपर उठाए कि बावजूद ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादरें मुबारक ओढ़े हुए थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बगल के अंदरूनी हिस्से की सफ़ेदी भी नज़र आने लगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना रुख किबले की तरफ किया और पुश्त लोगों की तरफ कर ली और जो चादर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओढ़े हुए थे उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पलटा और दुआ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ अब तक उठे रहे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना रुख लोगों की तरफ कर लिया और मिंबर से नीचे आकर दो रकत नमाज पढ़ी। अल्लाह ताला के हुक्म से उसी वक्त एक बदली उठी जिसमें गरज और चमक भी थी। फिर वो अल्लाह के हुक्म से खूब बरसी और ऐसी भरपूर बारिश हुई कि अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मस्जिद तक वापस नहीं पहुँचे थे कि पानी से रास्ते और नाले भर के बहने लगे। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह मंज़र देखा कि लोग जो कहत और सूखे की शिकायत कर रहे थे बारिश से पनाह लेने के लिए साइबान या छपरे की तरफ दौड़ रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हंसी आ गई, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक ज़ाहिर हो गए
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے اور میں اس کا بندہ اور رسول ہوں۔ سنن نبی داؤد۔ حضرت عبداللہ بن زید سے روایت ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز استسقاء کے لیے لوگوں کے ساتھ عیدگاہ تشریف لے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں 2 رکعت نمازیں پڑھی اور قرأت بالجہر کی اور قبلہ رو ہو کر اور ہاتھ اٹھا کر دعا کی، اور جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلے کی طرف اپنا رخ کیا اس وقت اپنی چادر کو پلٹ کر اوڑھ لیا۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز استسقاء کے لیے چلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت معمولی اور کم حیثیت لباس پہنے ہوئے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز خاکساری اور مسکینی عاجزی کا تھا۔ جامع ترمذی، سنن نبی داؤد، سنن نسائی، سنن ابن ماجہ۔ صلاۃ استسقاء قحط کی عمومی اور اجتماعی مصیبت کے دفع کے لیے اجتماعی نماز اور دعا ہے۔ مندرجہ بالا حدیثوں سے اس نماز کے بارے میں چند باتیں معلوم ہوئی جو کہ درج ذیل ہیں۔ اول یہ کہ یہ نماز آبادی اور بستی سے باہر صحرا اور جنگل میں براہ راست زمین پر ہونی چاہیے۔ بارش طلبی کے لیے صحرا اور جنگل ہی نسبتاً زیادہ موزوں جگہ ہے اور اس میں اپنی بے مائگی کا اظہار بھی زیادہ ہوتا ہے۔ دوسرا، یہ جمعہ اور عیدین کی نماز کی طرح اس نماز کے لیے بھی نہانے دھونے اور اچھے کپڑے پہننے کا اہتمام نہ کیا جائے، بلکہ اس کے برعکس بالکل معمولی اور کم حیثیت لباس مسکینوں فقیروں کی صورت میں اللہ تعالیٰ کے حضور میں حاضری ہو۔ سائل کے لیے فقیرانہ صورت اور پھٹے حال مسکینوں کی سی حالت مناسب ہے، یعنی جس طرح ہم جمعہ نماز اور عیدین کی نماز کا اہتمام کرتے ہیں، نہا دھو کے صاف ستھرے نئے کپڑے پہنتے ہیں، اس طرح کا کوئی اہتمام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ کو عاجزی اور انکساری کے ساتھ فقیرانہ انداز میں اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے۔ تیسرا یہ کہ دعا بہت اہتمام سے کی جائے اور اس غرض سے ہاتھ آسمان کی طرف زیادہ اونچے اٹھائے جائیں۔ پہلی دونوں حدیثوں میں تحویل زدہ کا ذکر ہے، یعنی یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلہ رو ہو کر اپنی چادر مبارک پلٹ کر اوڑھی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اے اللہ، جس طرح میں نے اس چادر کو الٹ دیا اسی طرح تو بادل سے بارش نازل فرما، صورتحال بالکل پلٹ دے۔ گویا ہاتھ اٹھانے کی طرح یہ عمل بھی دعا ہی کا ایک جز ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی پہلی حدیث میں گزرا ہے کہ جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز استسقاء پڑھی اسی وقت ایک بدلی اٹھی اور بھرپور بارش ہوئی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی حدیث میں ہے کہ جب نماز اور دعا کے نتیجے میں بارش ہوئی اور بھرپور ہوئی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں گواہی دیتا ہوں اللہ تعالیٰ ہر چیز کی قدرت رکھتا ہے، میں تو اس کا بندہ اور رسول ہوں۔ یہ کمال ابدیت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز اور دعا کے نتیجے میں جب معجزانہ طور پر بارش نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حقیقت کا اعتراف و اعلان ضروری سمجھا کہ یہ جو کچھ ہوا اللہ تعالیٰ کی قدرت و مشیت سے ہوا، لہٰذا وہی حمد و شکر کا مستحق ہے اور میں تو بس اس کا ایک بندہ اور پیغمبر ہوں۔ اللہ اکبر۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں بس درود پاک پڑھنا چاہیے، کیونکہ اس سے بڑھ کر ہم ان کے لیے اور کوئی تعریفی الفاظ ادا نہیں کر سکتے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد عبدک و رسولک۔ اپنی خاص دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھے گا، میرے لیے بھی بہت بہت دعا کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔